बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तलबा। आज 7 दिसंबर 2020 और पीर का दिन। आज हम पढ़ने जा रहे हैं उर्दू की सरीर खामा से बराए जमात हफ्तम सच्ची खुशी के उन्वान से एक ड्रामा है। और सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ड्रामा क्या होता है, ताकि जब आप उसकी तारीफ सुनेंगे तो आज के सबक में जो हम ड्रामा पढ़ने जा रहे हैं तो उसको आप जो है समझ पाएंगे। ड्रामा होता है, ये एक यूनानी लफ्ज से निकला है जिसका मतलब है करके दिखाई हुई चीज। यानी अगर हम तारीफ करें तो उर्दू अदब में ड्रामा उसको कहते हैं जिसके अंदर किरदार जो है वो अपना अमली सूरत में लोगों के सामने अपनी जो है कोई परफॉर्मेंस करके दिखाते हैं, अपने किरदारों को, ठीक है, वो अमली सूरत में लोगों के सामने पेश करते हैं, उसको हम ड्रामा कहते हैं। तो आइए आज का ड्रामा हम पढ़ने जा रहे हैं। इसमें एक सबक भी है। जब हम इसको कोई ड्रामा जब हम पढ़ते हैं या आप जैसे ड्रामा देखते हैं, हर ड्रामे में कोई ना कोई एक लेसन, एक सबक जो है वो दिया जाता है, ठीक है, जिसका नतीजा निकलता है और लोगों के सामने उसका क्या होता है, एक सबक या एक नतीजा आ जाता है। तो आइए मैं आपको बताता हूं। आज का ड्रामा है सच्ची खुशी, ठीक है। इसमें 4 किरदार हैं। सबसे पहले पहला किरदार जो है पूरे ड्रामे का एक खास किरदार होता है। आज के हमारे जो है किरदार, उसका जो खास किरदार है ड्रामे का, वो है आमना लड़की। तो आमना, उसके बाद अम्मी जो कि आमना की माँ है, फिर उसके बाद सकीना है जो उनके घर की मुलाजमा है, उनके घर में जो काम करती है, और फिर एक और लड़की है जो कि सकीना की बेटी है। ये 4 किरदार हमारे बच्चों आज के इस ड्रामे के अंदर हमने पढ़ने हैं। आमना बैठी हुई है एक सोफा पे। तो क्या करती है, वो पैसे गिन रही है, 1 2 3 4 5 इस तरह आगे जो है ना पैसे गिनती है। तो माँ कहती है क्यों बैठी हुई हो, पैसे लेकर जाओ, इसको अलमारी में रखो। तो अम्मा क्या कहती है, बस 2000 ही अम्मी कम है, अगर आप मुझे वो 2000 दे दें तो क्या हो जाएगा कि मेरा जो काम है उसके लिए मुझे 2000 ही बस दरकार है। अम्मी पूछती है क्यों, तुम्हें क्यों चाहिए 2000? कहती है अम्मा आजकल हर किसी के पास मोबाइल है, लोग मोबाइल जो है ना, मेरी सब जो फ्रेंड्स हैं, मेरी दोस्त हैं, उनके पास मोबाइल है, वो इस्तेमाल करते हैं, तो मैं भी चाहती हूँ कि मोबाइल मेरे पास भी हो। अम्मा जान जो अम्मी होती है आमना की, वो कहती हैं अगर तुम्हारे अब्बा जान को पता चल गया तो एक तूफान आ जाना है, ठीक है, तुम्हें उनके गुस्से का पता है। आमना वो बात सोचती है कि अब्बा जान को तो वाकई बड़ा गुस्सा आना है, तो मेरी तो ये ख्वाहिश क्या होगी, धरी की धरी रह गई, ये तो पूरी हो ही नहीं सकती। अब वो गहरी सोच में गुम हो जाती है कि पता नहीं मेरा मोबाइल आएगा नहीं आएगा, पैसे पूरे होंगे नहीं होंगे, ये बात वो सोचती है अजीज तलबा। उसके बाद क्या होता है, सकीना उस दिन आती है घर में। तो जो घर की मालिकन होती है, जिसका किरदार अम्मी के नाम से, जो कि आमना की बात है, वो उसे पूछती है सकीना कैसे आ गई आज, कोई मतलब ना तो कोई काम था। तो अपने साथ वो ना बेटी को लेके आती है, उसकी जो बेटी होती है सकीना की, वो उसको अजीज तलबा लेकर आती है। सकीना कहती है कि ये स्कूल में पढ़ती है, इसके 2 महीने की फीस नहीं दी गई, तो अगर फीस ना दी गई तो इसका नाम जो है कट जाएगा स्कूल से, तो ये पढ़ नहीं पाएगी। अम्मी कहती है तो हम क्या करें, नाम कट जाएगा, हमने कोई नोटों के दरख्त लगाए हुए हैं, अभी कल ही तो तुम्हें 2000 दिए थे जो है दवा के लिए, तो आज तुम मजीद पैसे लेने आ गई हो। क्या करती है अम्मी, जो है ये डांट कर आमना जो है ना सकीना को, और वो पैसों से इनकार करके अपने कमरे में चली जाती है, ठीक है। तो
تو سکینہ کیا ہے وہ بھی جب اپنی ماں کے اس رویے کو دیکھتی ہے کہ اس نے کس طرح ڈانٹا اس جو ہے سکینہ کو، آمنہ جو ہے وہ جب اپنی اس ماں کے رویے کو دیکھتی ہے کہ کس طرح انہوں نے سکینہ کو ڈانٹا یا اس کی بیٹی کہ وہ معصوم چہرے کی طرف بھی نہیں دیکھا، تو کیا ہوا جب وہ کمرے میں جاتی ہے تو وہ تینوں جو ہیں سکینہ، اس کی لڑکی اور آمنہ ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگ جاتے ہیں۔ اب آمنہ کے دل میں خیال آتا ہے، آمنہ جو ہے اس کا معصوم چہرہ، اس لڑکی کا، سکینہ کی بیٹی جو تھی، اس کا معصوم چہرہ دیکھ کے پوچھتی ہے کون سی کلاس میں پڑھتی ہے؟ وہ کہتی ہے خوف اس پر اب طاری ہو چکا ہے، ایک سہم چکی ہے۔ اب وہ کہتی ہے میں 5ویں کلاس میں پڑھتی ہوں۔ یہ بھی بڑا مشکل سے اس نے جو ہے نا اس کے منہ سے نکلا، کیونکہ ڈر تھا۔ کہتی ہے 5ویں کلاس میں پڑھتی ہوں۔ تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ آمنہ کہتی ہے اگر تمہیں فیس نہ ملی تو کیا ہوگا؟ سکینہ کہتی ہے، سکینہ کو خوف، ڈر تھا کہ کہیں میری بیٹی پڑھائی سے رہ نہ جائے۔ لیکن یہاں پہ مثال بڑی اچھی ہے، یہ ہم اس کے ڈرامے کے اندر جو ہم آخر میں پڑھیں گے کہ کس طرح آمنہ اس کی ہیلپ کرتی ہے۔ اچھا، سکینہ کہتی ہے میری بیٹی کو پڑھنے کا بہت شوق ہے، اگر اس کی 2 مہینے کی فیس ادا نہ ہوئی تو اس کا اسکول سے نام کٹ جائے گا، تو یہ پڑھ نہیں پائے گی۔ اس پر کیا ہوتا ہے عزیز طلبہ، ہمارے آج کا جو خاص کردار ہے اس کا رویہ پھر کیا ہوتا ہے کہ آمنہ جو ہے وہ اس سکینہ کو جو ہے پیسے دے دیتی ہے اس کی بیٹی کے لیے۔ وہ جو پیسے گن رہی تھی اپنے موبائل کے لیے، نیا موبائل لینے کے لیے، اس نے جو پیسے گنے ہوئے تھے یا مزید اسے چاہیے تھے، وہ ایسا کرتی ہے کہ وہ پیسے بھی جا کر سکینہ کو دے دیتی ہے۔ لڑکی کے چہرے پر وہ جو ایک خوف تھا وہ ختم ہو جاتا ہے، ایک پرسکون چہرہ اس کا ہو جاتا ہے، امید جاگ جاتی ہے، اس کو یقین ہو جاتا ہے کہ اب میں جو ہے نا پڑھ کر، پڑھائی کر کے اچھا شہری بن سکوں گی۔ تو امی آ جاتی ہیں، امی آ کے کہتی ہیں کہ ان کے چہرے پر، امی جان بھی جو ہے اپنی بیٹی کے اس رویے پر خوش ہوتی ہیں اور ان کو اپنے گلے سے لگاتی ہیں، پیار کرتی ہیں، تو اور پوچھتی ہیں کہ آمنہ اب موبائل کا کیا کرو گی اور تمہارا موبائل؟ آمنہ کہتی ہے یہی میرا موبائل ہے کہ میں نے اپنے جو ہے غریبوں کی کس طرح مدد کی، ایک غریب بچی کو سکول کے لیے اس کی فیس کے لیے پیسے چاہیے تھے، تو میرا موبائل تو پھر بھی آ جائے گا لیکن اس کی جو پڑھائی ہے وہ نہیں رہنی چاہیے۔ تو عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا ایک ڈرامہ۔ اس ڈرامے میں ہم نے یہ سبق سیکھا ہے کہ ہمیں ان لوگوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے جو لوگ جو ہے اپنی بچوں کو یا بچیوں کو، لڑکوں کو یا لڑکیوں کو تعلیم اس لیے نہیں دلواتے کہ ان کے پاس اتنی آمدن نہیں ہے، اتنے پیسے نہیں ہیں۔ اگر اللہ نے ہمیں اس کی استطاعت دی ہے، اس کی طاقت دی ہے، تو ہمیں ایسے غریبوں کے بچوں کی جو ہے فیس دینی چاہیے تاکہ یہ پڑھ کر کامیاب شہری بن سکیں۔ آج کا ہمارا یہ سبق مکمل ہوا۔ اس کے سوالات کے جوابات بھی اسی سبق کے یا اسی خلاصے سے، اسی ڈرامے سے ہم کریں گے۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ سبق پسند آیا ہوا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے سبق میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔